बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडिपेंडेंट पॉइंट की वीडियोस में एक दफ़ा फिर से खुशामदीद। नाजरीन, आज हमारा टॉपिक है कि इमरान खान और फ़ौज का पैचअप कैसे हुआ, कैसे फ़ौज ने इमरान खान की सियासत में मदद करना शुरू की और क्यों इमरान खान को वो आगे लाना चाहते थे। लेकिन आपसे गुजारिश है, जिसने अभी तक इंडिपेंडेंट पॉइंट के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आखिर में अपने कीमती कमेंट से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। हमारे लिए ये आपका प्यार भरा, मोहब्बत भरा एक तोहफा होगा। पाकिस्तान इस वक्त खौफनाक सियासी, समाजी और माशी तनाज़ों का शिकार है। हम अगर इन तनाज़ों से निकलना चाहते हैं या पाकिस्तान को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो फिर हमें हकाइक जानना होंगे और इन हकाइक को सामने रखकर मुल्क की सिमत दुरुस्त करना होगी। ये कहानी 2006 से शुरू होती है। जनरल परवेज मुशर्रफ आर्मी चीफ भी थे और 58 टूबी के साथ सदर भी। ये किसी भी वक्त किसी भी हुकूमत को फारिग कर सकते थे। अफगानिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की वजह से अमेरिका इनका सबसे बड़ा सियासी और अस्करी दिफा था। मुल्क की तारीख में मजमूई तौर पर इतने मुमलिकत सरबराहान पाकिस्तान नहीं आए जितने जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में इस्लामाबाद आए। लेकिन 2006 के आखिर तक अमेरिका को जनरल मुशर्रफ की जरूरत नहीं रही थी, लिहाजा उन्होंने अपनी पॉलिसीज को चेंज किया और एक जमहूरी चेहरे को लाने के लिए अपनी कोशिशें शुरू कर दी। इस वक्त वो चेहरा सिर्फ और सिर्फ बेनज़ीर भुट्टो थी। चुनांचे अमरीकी सफारतकारों ने दुबई में बेनज़ीर भुट्टो से मुलाकातें शुरू कर दी। बेनज़ीर के साथ इनकी मुलाकातों में सिर्फ वाजिद शमसुल हसन होते थे। अमरीकी एमा को ईमेल्स और फ़ोन भी सिर्फ यही किया करते थे। पार्टी के बाकी तमाम लोग इस दायरे से बाहर थे। ये मुलाकातें मिचोर हुई और अमेरिका ने 27 जुलाई 2007 को अबूधाबी में बेनज़ीर भुट्टो और जनरल परवेज मुशर्रफ को एक दूसरे के सामने बिठा दिया। इस मुलाकात से एनआरओ निकला। नैब ने भुट्टो फैमिली की करप्शन के तमाम मुकदमात वापस ले लिए। यूं मोहतरमा की वापसी का ऐलान हो गया। मियां नवाज शरीफ इस वक्त सऊदी अरब में शाह अब्दुल्ला के हिफाजती मेहमान थे। मियां नवाज शरीफ ने अपने बड़े साहबजादे हुसैन नवाज के साथ शाह अब्दुल्ला से मुलाकात की, इनसे अपनी वापसी की दरख्वास्त की। शाह अब्दुल्ला ने सदर जनरल परवेज मुशर्रफ को रियाज बुलाया और इनसे साफ अल्फाज में कहा, अगर बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान जाएंगी तो हमारा दोस्त भी जाएगा। इस वक्त जनरल परवेज मुशर्रफ के पास इनकार की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं थी। क्यों? क्योंकि जनरल परवेज मुशर्रफ को फारिग करने के लिए लाल मस्जिद का ऑपरेशन भी हो चुका था और मुल्क भर में जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की बहाली की तहरीर भी जारी थी। ये दोनों वाक़यात जनरल परवेज मुशर्रफ को फारिग करने के लिए स्टेज किए गए थे। जनरल परवेज मुशर्रफ ने 2010 में दुबई में ये एतराफ़ किया कि वकला तहरीक और लाल मस्जिद दोनों ऑपरेशन मुझे फारिग करने के लिए लॉन्च किए गए थे। मेरे पास इसके बाद यूनिफॉर्म उतारने, फौज की कमांड जनरल इशफाक परवेज कियानी के हवाले करने और बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ को वापसी का रास्ता देने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा था। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, बेनज़ीर भुट्टो 18 अक्टूबर 2007 और नवाज शरीफ 25 नवंबर 2007 को मुल्क में वापस आ गए। मुल्क में सियासी अफरा तफरी का खौफनाक दौर शुरू हो गया। लाल मस्जिद के बतन से तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जन्म ले लिया था और इसने मुल्क की ईंट से ईंट बजाना शुरू कर दी। पाकिस्तान में रोजाना खुदकुश हमले होते थे, इसमें 10-20 लोग शहीद हो जाते थे। वकला सड़कों पर थे और आवाम भी जमहूरियत का परचम उठाकर फिर रही थी। इस फिजा में 27 दिसंबर 2007 को बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो गई और सियासी अफरा तफरी मजीद बढ़ गई। आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज कियानी और फौज ने न्यूट्रल रहने का फैसला कर लिया। फौज सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कराना चाहती थी और इक़्तिदार नए मुंतखब नुमाइंदों के हवाले करके अपना पूरा फोकस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग पर रखना चाहती थी। बेनज़ीर की शहादत के पास ऑल पार्टीज डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने इलेक्शन का बाइकाट का ऐलान कर दिया। फौज के दरमियान में आसफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ थे। फौज ने दोनों को इलेक्शन के लिए राजी कर लिया। इमरान खान को भी समझाने की कोशिश की गई लेकिन ये इलेक्शन का बाइकाट कर गए। फरवरी 2008 में इलेक्शन हुए। पीपल पार्टी और नून लीग ने मिलकर हुकूमत बनाई मगर यह हुकूमत 1.5 माह भी ना चल सकी। निज़ाम खतरे का शिकार हो गया लेकिन जनरल परवेज कियानी हर सूरत हुकूमत चलाना चाहते थे। फौज ने फैसला किया था असम्बलियों के 5 साल हर सूरत पूरे होने चाहिए और फौज पिछले 15 बरसों से इस फैसले पर कायम है। ये लोग अपने इसी फैसले की वजह से आज भी इस असम्बली को बचाने की कोशिश कर रहे हैं और ये मुल्क और जमहूरियत दोनों के लिए एक अच्छा फैसला है। बहरहाल फौज की एक और
سیاسی مداخلت تھی جو کہ ان کو کرنا پڑی۔ چودھری صاحبان کو راضی کیا اور کافری کو پیپل پارٹی کا اتحادی بنا کر حکومت کی گاڑی کو دھکا دینا شروع کر دیا۔ یوسف رضا گیلانی کی حکومت اتحادی تھی، الطاف حسین ایک تقریر کرتے تھے اور ایم کیو ایم حکومت سے الگ ہو جاتی تھی۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شجاع پاشا DGISI بن چکے تھے۔ حکومت بچانا اور چلانا ان کی ذمہ داری تھی، چنانچہ یہ ایم کیو ایم کو دوسرے دن حکومت میں واپس لے آتے تھے۔ جب ان سے پوچھا گیا تو جنرل صاحب نے بڑے ہنس کر جواب دیا، میں بس الطاف بھائی کو ایک کال کرتا تھا، وہ مان جاتے تھے۔ میں نے پوچھا کیا وہ آپ سے کوئی مطالبہ کرتے تھے؟ یہ ہنس کے بولے ہاں، ان کا بس ایک ہی مطالبہ ہوتا تھا، جنرل صاحب آپ ہماری پرانی فائلیں پھاڑ دیں، اور میں جواب دیتا تھا آپ فکر نہ کریں، بس حکومت میں واپس آ جائیں، اور وہ آ جاتے تھے۔ پیپل پارٹی کے دور میں 4 بڑے واقعات ہوئے اور فوج اس کی وجہ سے شدید پریشان ہوئی۔ پہلا واقعہ 18ویں ترمیم تھی۔ فوج کا خیال تھا اس ترمیم نے وفاق کو تقریباً ختم کر دیا ہے، ملک چلانا اب آسان نہیں رہے گا، یہ ترمیم کبھی بھی کسی ملک کو 4 حصوں میں تقسیم کر دے گی۔ دوسرا واقعہ ریمنڈ ڈیوس کے ہاتھوں لاہور میں 2 نوجوانوں کی ہلاکت کا تھا۔ تیسرا واقعہ ایبٹ آباد میں امریکہ کا اسامہ بن لادن کے خلاف آپریشن تھا، اس نے فوج سمیت ملک کو ہلا کے رکھ دیا۔ چوتھا سلالہ چیک پوسٹ پر نیٹو فورسز کی فائرنگ سے 26 پاکستانیوں کی شہادت۔ پاٹا، سوات اور شمالی وزیرستان میں طالبان کی حکومتیں بن چکی تھی، ریاست وہاں سے بسپائی اختیار کر چکی تھی، ملک کی معیشت نیچے سے نیچے گرتی چلی جا رہی تھی۔ جنرل مشرف کے دور میں پاکستان نے IMF سے جان چھڑا لی تھی، لیکن ملک ایک بار پھر IMF کے گڑھے میں گر چکا تھا۔ 6 ارب روپے کا قرضہ بڑھ کر 16,000 ارب روپے ہو چکا تھا، اور اس میں بہتری کا کوئی امکان بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اسٹیبلشمنٹ اس صورتحال سے پریشان تھی۔ اس دوران جنرل کیانی اور آصف علی زرداری کے درمیان لڑائی بھی ہو گئی۔ آصف علی زرداری ایئر ایمبولینس میں لیٹ کر دبئی چلے گئے اور ملک صدر کے بغیر چلنے لگا۔ ملک ریاض صدر زرداری اور جنرل کیانی کے درمیان رابطے میں تھے۔ پنجاب میں میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے، یہ بہت اچھا پرفارم کر رہے تھے، فوج ان سے بہت خوش تھی، تاہم یہ میاں نواز شریف سے خائف تھی، اور ان کی کوشش تھی میاں نواز شریف اپنے چھوٹے بھائی کو اپنا جانشین بنا کر سیاست سے ریٹائر ہو جائیں۔ جنرل کیانی اور جنرل پاشا نے 2 مرتبہ میاں شہباز شریف کو بلا کر اپنی خواہش کا اظہار کیا، مگر یہ اپنے بڑے بھائی کو چھوڑنے کے لیے راضی نہیں ہوئے۔ یوں صاف نظر آنے لگا میاں نواز شریف اگلے وزیر اعظم ہوں گے اور یہ اس بار بھی فوج کے ساتھ لڑائی شروع کر دیں گے۔ جنرل پاشا میاں نواز شریف کو پسند نہیں کرتے تھے، انہوں نے تسلیم کیا میں کبھی نواز شریف سے نہیں ملا، مجھے ان کے خیالات اور طرز سیاست کے اختلافات تھا۔ تاہم جنرل کیانی اس معاملے میں نیوٹرل تھے، یہ چاہتے تھے 2013 کے الیکشن ہو اور زیادہ سیٹیں لینے والی پارٹی حکومت بنا لے۔ اس فضا میں ایک دن جنرل پاشا نے جنرل کیانی سے کہا ہمیں عمران خان سے بھی ملنا چاہیے، اس میں بہت پوٹینشل ہے، اسے ایک موقع ضرور دینا چاہیے۔ ناظرین، یہاں سے عمران خان کی کہانی شروع ہوتی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی محبت شروع ہوتی ہے۔ جنرل کیانی کی اجازت سے جنرل پاشا 2011 میں پہلی ملاقات عمران خان سے کرنے زمان پارک چلے گئے۔ یوں زمان پارک لاہور عمران خان کے گھر پر ان کی پہلی ملاقات ہوئی۔ جنرل پاشا یونیفارم میں تھے، عمران خان نے ان سے چائے کافی کا پوچھا، جنرل صاحب نے چائے منگوا لی اور عمران خان نے اپنے لیے اسٹرابری کا جوس آرڈر کر دیا۔ پاشا نے اس میٹنگ میں عمران خان کو پیشکش کی اور اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز بڑھانے کے لیے عمران خان کو مدد کی آفر کی۔ پاشا نے انہیں مالی مدد کی بھی آفر کی، لیکن عمران خان کے جواب نے جنرل پاشا کو حیران کر کے رکھ دیا۔ ناظرین، اس کا دوسرا پارٹ آپ دوسری ویڈیو میں دیکھیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور اپنے پیار بھرے کمنٹ سے ہمیں ضرور آگاہ کیجئے گا۔ پارٹ 2 آپ کے لیے دوسری ویڈیو میں موجود ہے، ضرور دیکھیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔